बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। कामयाबी का राज क्या है? बच्चों को बालिग होकर एहसास होता है कि असल कामयाबी खिलौने जमा करना नहीं, बल्कि तालीमी मैदान में आगे बढ़ना है। फिर शादी होने पर मालूम होता है कि बेहतरीन शरीक हयात का मिलना असल कामयाबी है। फिर रोज़गार के मामलात से दिल में यकीन पैदा हो जाता है कि असल कामयाबी कारोबार के वसी होने या मुलाजमत में प्रमोशन से है। जवानी ढलने पर नुक्ता नज़र तब्दील हो जाता है कि असल कामयाबी तो बासलाहियत औलाद, बड़े से घर और बेहतरीन गाड़ी के होने से है। फिर बुढ़ापे में इंसान के नज़दीक असल कामयाबी का पैमाना बीमारियों से बचकर जिस्मानी और दिमागी तंदुरुस्ती का बरकरार रहना करार पाता है। भला आखिर जब मौत का फरिश्ता इंसान को मिलने आ जाता है तो असल बात खुलकर सामने आती है कि कामयाबी के तमाम तर दुनियावी तस्वुर दर हकीकत बहुत बड़ा धोखा थे। असल कामयाबी तो अल्लाह पाक के अहकामात और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक अमाल में थी, जिसके लिए कभी वक्त ही नहीं मिल सका। अल्लाह ताला से दुआ है और आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो लोग मुझे सुन रहे हैं, अपनी आखिरत के बारे में आज से सोचें, अब से सोचें, अभी से सोचें। आज इंशाल्लाह सूरह यूनुस की आयत नंबर 88 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की, ए हमारे रब, तूने फ़िरौन और उसके सरदारों को दुनिया की ज़िंदगी में जीनत और अमवाल से नवाज रखा है। ए रब, क्या ये इसलिए है कि वो लोगों को तेरी राह से भटकाएं? ए रब, उनके माल गारत कर दे और उनके दिलों पर ऐसी मोहर कर दे कि ईमान न लाएं जब तक दर्दनाक अजाब न देख लें। इसकी तफसीर है, ऊपर की आयत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दावत के इब्तदाई दौर से ताल्लुक़ रखती हैं और ये दुआ ज़माना क़याम मिस्र के बिल्कुल आखिरी ज़माने की है। बीच में कई बरस का तवील फासला है, जिसकी तफसीलात को यहाँ नज़रअंदाज कर दिया गया है। दूसरे मकामात पर कुरान में इस बीच के दौर का भी मुफस्सिल हाल बयान हुआ है, यानी ठाठ शान व शौकत और तमद्दुन व तहजीब की वो खुशनुमाई जिसकी वजह से दुनिया इन पर और उनके तौर तरीकों पर रिझती है और हर शख्स का दिल चाहता है कि वैसे ही बन जाएं जैसे वो हैं, यानी ज़राए और वसाइल जिनकी फरावानी की वजह से वो अपनी तदबीरों को अमल में लाने के लिए हर तरह की आसानियां रखते हैं और जिनके फुकदान की वजह से अहले हक अपनी तदबीरों को अमल में लाने से आजिज रह जाते हैं। जैसा कि अभी हम बता चुके हैं, ये दुआ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ज़माना क़याम मिस्र के बिल्कुल आखिरी ज़माने में की थी और उस वक्त की थी जब पे दर पे निशानात देख लेने और दीन की हुज्जत पूरी हो जाने के बाद भी फ़िरौन और उसके अयान सल्तनत हक की दुश्मनी पर इंतहाई हट धर्मी के साथ जमे रहे। ऐसे मौके पर पैगंबर जो बद्दुआ करता है वो ठीक ठीक वही होती है जो कुफर पर इसरार करने वालों के बारे में खुद अल्लाह ताला का फैसला है, यानी ये कि फिर इन्हें ईमान की तौफीक ना बख्शी जाए। आयत नंबर 89, अल्लाह ताला ने जवाब में फरमाया, तुम दोनों की दुआ कबूल की गई। साबित कदम रहो और उन लोगों के तरीके की हरगिज पैरवी ना करो जो इल्म नहीं रखते। इसकी तफसीर है, जो लोग हकीकत को नहीं जानते और अल्लाह ताला की मसलहतों को नहीं समझते, वो बातिल के मुकाबले में हक की कमज़ोरी और अकामत हक के लिए सही करने वालों की मुसलसल नाकामियाँ और आयमा बातिल के ठाठ और उनकी दुनियावी सरफराजियाँ देखकर ये गुमान करने लगते हैं कि शायद अल्लाह ताला को यही मंजूर है कि उसके बागी दुनिया पर छाए रहें और शायद हज़रत हक खुद ही बातिल के मुकाबले में हक की तायद करना नहीं चाहते। फिर वो नादान लोग आखिरकार अपनी बदगुमानियों की बिना पर ये नतीजा निकाल बैठते हैं कि अकामत हक की सही ला हासिल है और अब मुनासिब यही है कि इस ज़रा सी दीनदारी पर राज़ी होकर बैठ रहा जाए जिसकी इजाज़त कुफ्र व फस्क की सुल्तानी में मिल रही हो।
اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اور ان کے پیروں کو اسی غلطی سے بچنے کی تاکید فرمائی ہے، اور ارشاد خداوندی کا منشا یہ ہے کہ صبر کے ساتھ انہی ناموافق حالات میں کام کیے جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہیں بھی وہی غلط فہمی ہو جائے جو ایسے حالات میں جاہلوں اور نادانوں کو عموماً لاحق ہو جایا کرتی ہے۔ آیت نمبر 90۔ اور ہم بنی اسرائیل کو سمندر سے گزار لے گئے، پھر فرعون اور اس کے لشکر ظلم اور زیادتی کی غرض سے ان کے پیچھے چلے، حتیٰ کہ جب فرعون ڈوبنے لگا تو بول اٹھا، میں نے مان لیا کہ خداوند حقیقی اس کے سوا کوئی نہیں ہے جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے، اور میں بھی سر اطاعت جھکا دینے والوں میں سے ہوں۔ اس کی تفسیر ہے، بائبل میں اس واقعہ کا کوئی ذکر نہیں ہے، مگر تلمود میں تصریح ہے کہ ڈوبتے وقت فرعون نے کہا، میں تجھ پر ایمان لاتا ہوں، اے خداوند تیرے سوا کوئی خدا نہیں۔ آیت نمبر 91۔ جواب دیا گیا، اب ایمان لاتا ہے، حالانکہ اس سے پہلے تک تو نافرمانی کرتا رہا اور فساد برپا کرنے والوں میں سے تھا۔ آیت نمبر 92۔ اب تو ہم صرف تیری لاش ہی کو بچائیں گے تاکہ تو بعد کی نسلوں کے لیے نشان عبرت بنے، اگرچہ بہت سے انسان ایسے ہیں جو ہماری نشانیوں سے غفلت برتتے ہیں۔ اس کی تفسیر ہے، آج تک وہ مقام جزیرہ نمایاں سینا کے مغربی ساحل پر موجود ہے جہاں فرعون کی لاش سمندر میں تیرتی ہوئی پائی گئی تھی، اس کو موجودہ زمانے میں جبل فرعون کہتے ہیں، اور اسی کے قریب ایک گرم چشمہ ہے جس کو مقامی آبادی نے حمام فرعون کے نام سے موسوم کر رکھا ہے۔ اس کی جائے وقوع ابو زنیمہ سے چند میل اوپر شمال کی جانب ہے، اور علاقے کے باشندے اسی جگہ کی نشاندہی کرتے ہیں کہ فرعون کی لاش یہاں پڑی ہوئی ملی تھی۔ اگر یہ ڈوبنے والا وہی فرعون منفتح ہے جس کو زمانہ حال کی تحقیق نے فرعون موسیٰ قرار دیا ہے، تو اس کی لاش آج تک قاہرہ کے عجائب خانے میں موجود ہے۔ 1907 میں سر گریفٹن ایلیٹ سمتھ نے اس کی ممی پر سے جب پٹیاں کھولی تھی تو اس کی لاش پر نمک کی ایک تہ جمی ہوئی پائی گئی تھی، جو کھاری پانی میں اس کی غرقابی کی ایک کھلی علامت تھی۔ یعنی ہم تو سبق آموز اور عبرت انگیز نشانات دکھائے ہی جائیں گے، اگرچہ اکثر انسانوں کا حال یہ ہے کہ کسی بڑی سے بڑی عبرتناک نشانی کو دیکھ کر بھی ان کی آنکھیں نہیں کھلتی۔ آیت نمبر 93۔ ہم نے بنی اسرائیل کو بہت اچھا ٹھکانہ دیا اور نہایت عمدہ وسائل زندگی انہیں عطا کیے، پھر انہوں نے باہم اختلاف نہیں کیا، مگر اس وقت جب کہ علم ان کے پاس آ چکا تھا، یقیناً تیرا رب قیامت کے روز ان کے درمیان اس چیز کا فیصلہ کر دے گا جس میں وہ اختلاف کرتے رہے ہیں۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی مصر سے نکلنے کے بعد ارض فلسطین، مطلب یہ ہے کہ بعد میں انہوں نے اپنے دین میں جو تفرقے برپا کیے اور نئے نئے مذہب نکالے، اس کی وجہ یہ نہیں تھی کہ ان کو حقیقت کا علم نہیں دیا گیا تھا اور ناواقفیت کی بنا پر انہوں نے مجبوراً ایسا کیا، بلکہ فی الحقیقت یہ سب کچھ ان کے اپنے نفس کی شرارتوں کا نتیجہ تھا۔ خدا کی طرف سے تو انہیں واضح طور پر بتا دیا گیا تھا کہ دین حق یہ ہے، یہ اس کے اصول ہیں، یہ اس کے تقاضے اور مطالبے ہیں، یہ کفر و اسلام کے امتیازی حدود ہیں، طاقت اس کو کہتے ہیں، معصیت اس کا نام ہے، ان چیزوں کی باز پرس خدا کے ہاں ہونی ہے، اور یہ وہ قواعد ہیں جن پر دنیا میں تمہاری زندگی قائم ہونی چاہیے۔ مگر ان صاف صاف ہدایتوں کے باوجود انہوں نے ایک دین کے 20 دین بنا ڈالے اور خدا کی دی ہوئی بنیادوں کو چھوڑ کر کچھ دوسری ہی بنیادوں پر اپنے مذہبی فرقوں کی عمارتیں کھڑی کر لیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 94 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔